तेरी महफिल सजाना, तेरी महफिल सजाना, मेरा काम था अब तशरीफ लाना, तेरा काम है आए है बन कर हमें याना था, अब जामे उल्फत पिलाना तेरा काम है। या रसूल भिखारी पर कर दो करम, तेरी तस्वीर में रहना ये मेरी नमाज है, और तुझे देखना मेरा मेराज है। मेराज है तेरे कदमों में आना मेरा काम था, तेरे कदमों में आना मेरा काम था, रुख से पर्दा हटाना तेरा काम है। या रसूल इस भिखारी पर कर दो करम, तेरी महफिल सजाना मेरा काम था अब तशरीफ लाना तेरा काम है। आए है रिंद बन कर हमें याना था, आए है रिंद बन कर हमें याना था, अब जामे उल्फत पिलाना तेरा काम है। या रसूल इस भिखारी पर कर दो करम, कलमा पढ़ पढ़ के कितने हैं मुशरिक बने, सजदा कर कर के कितना है काफिर बने, कलमा पढ़ पढ़ के कितने हैं मुशरिक बने, सजदा कर कर के कितना है काफिर बने, है हकीकत में किसी को सजदा रवा, है हकीकत में किसी को सजदा रवा, सजदा करना कराना तेरा काम है। या रसूल मैं तेरा गुलाम, इस भिखारी पर कर दो करम, जो गिरता हुआ वो संभलता गया, भवर से निकलता गया, जो गिरता हुआ वो संभलता गया, और कस्ती भवर से
نکلتا گیا لاکھ مقد جو اس میں بدلتا گیا لاکھ مقد جو اس میں بدلتا گیا یا غوث و اس میں اعظم تیرا نام ہے یا غوث العظام میں تیرا غلام اس بھیکاری پر کر دو کرم اے شہنشاہ حبیب خالق ہے تو اے شہنشاہ حبیب خالق ہے تو اور دولت دونوں عالم کا مالک ہے تو اے شہنشاہ حبیب خالق ہے تو اور دولت دونوں عالم کا مالک ہے تو اپنی دامن پسرنا اپنی دامن پسرنا میرا کام تھا کہ اب بھیک دینا تیرا کام ہے یا غوث العظام میں تیرا غلام اس بھیکاری پر کر دو کرم تیری محفل سجانا میرا کام تھا کہ اب تشریف لانا تیرا کام ہے آئے ہے رند بن کر ہمیں آنا تھا آئے ہے رند بن کر ہمیں آنا تھا اب جام الفت پلانا تیرا کام ہے یا غوث العظام میں تیرا غلام اس بھیکاری پر کر دو کرم